19 तारीख को आपको पता है कि बल्दियाती इलेक्शन का पहला मरहला इख्तिताम पजीर हुआ, जिसमें सिद्दीक़ खान और बकाखेल में ग़ालिबन इलेक्शन मुलतवी हुआ। बाकी तमाम इलेक्शन हुए आपके सामने थे। सेकंड फेज़ भी सुना है कि अभी 16 जनवरी को होने वाला है। और आप सब लोगों ने देखा जिस तरीके से मरकज़ी और सूबाई हुकूमत को और PTI हुकूमत को जिस तरीके से खैबर पख्तूनख्वा में उनका सियासी जनाजा उठा, वो सबके सामने। जितने भी इनके स्टालवर्ड्स हैं, चाहे वो वज़ीर थे, चाहे वो स्पीकर कौमी असम्बली थे, चाहे वो डिप्टी स्पीकर सूबाई असम्बली थे, चाहे वो वफाकी वज़रा थे, जिन जिन के भी आप नाम लें, उनको शिकस्त अपने हलकों में हुई। और ख़ासकर आपने देखा होगा कि यहाँ पर वफाकी वज़ीर कश्मीर अमूर और बल्दियाती के सूबाई वज़ीर को अपने डिवीज़न में उनका सफाया हो चुका है। आज अगर आप देखें कि PTI एक नशिस्त के अलावा, जो कि मैं समझता हूँ और वो जो अली अमीन के खाते में नहीं जाती, उनके मुखालफों की सीट जो PTI में है, उसके अलावा कोई भी सीट PTI डेर इस्माइल ख़ान में तहसील में नहीं जीत सकी, बल्कि बुरी तरह शिकस्त हुई। अगर आप देखें पाड़पुर में, परोवा में PTI तीसरे नंबर पे थी, और अगर बाकी उसमें भी देखें जिस तरीके से उनको शिकस्त हुई, वो सब के सामने है। तो इसका मतलब है कि खैबर पख्तूनख्वा में और ख़ासकर डी खान के लोगों ने वफाकी वज़ीर को, सूबाई वज़ीर बल्दियात के रवैये को, सूबाई वज़ीर वफाकी वज़ीर के जो उन्होंने इलेक्शन के दौरान धमकियाँ ये चीज़ें दी थी, उसको यहाँ पर उन्होंने उस तब्दीली को रिजेक्ट कर दिया है। डी खान की आवाम ने, खैबर पख्तूनख्वा ने जो है वो नए पाकिस्तान को रिजेक्ट कर दिया है। उन्होंने महंगे पाकिस्तान को रिजेक्ट कर दिया है। उन्होंने जो है पुराने पाकिस्तान के लोगों को दोबारा वोट किया है। हमारे लाडले वफाकी वज़ीर के एक लाडले कैंडिडेट पाड़पुर में इलेक्शन लड़ रहे थे, जिनको उन्होंने 4 साल जिस तरीके से फंडिंग की, कामरान शाह साहब, उनके आबाई हल्के में आबाई जो है वो पोलिंग स्टेशन पे अगर आप देखें तो वहाँ पर एक नाखुशगवार कोई वाक़या, कोई जैसे इलेक्शंस में होता है, कोई पोलिंग स्टेशन पे कोई ख़वातीन का झगड़ा हुआ, और वहाँ पर कोई जो है सैदलिया का पुलिस स्टेशन था, कुछ हवाई फायरिंग वहाँ पर हुई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तीर के निशान पे जो कैंडिडेट लड़ रहे थे, और इनके कैंडिडेट ने जो वोट लिया, जो कम से कम 10-12 हज़ार की लीड से हमारे कैंडिडेट जीते। और साथ साथ मौलाना फजल रहमान साहब का भी आबाई हल्का था, वो वहाँ पे उनका घर है, वो वहाँ के सिटिंग MPA एहतशाम अकबर साहब को सपोर्ट कर रहे थे, और उनके कैंडिडेट को भी 4-5 हज़ार की लीड से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट ने जो है वो शिकस्त दी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस FIR की शदीद मजम्मत करती है। हम आज मुतालबा करते हैं सूबाई हुकूमत से, हम IG से, हम यहाँ की इंतज़ामिया से, हम वफाकी हुकूमत से, कि इस किस्म के ओछे हथकंडों से आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियालों को, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कैंडिडेटों को आप नहीं डरा सकते। हमने जेलें काटी हैं, हमने फांसी घाट कबूल किए हैं, हमने हर किस्म की सोबतें बर्दाश्त की हैं। देखें, तमाम वज़रा के, तमाम सूबाई वज़रा के, तमाम वफाकी वज़रा के मामे, चाचे, भाई, भांजे, भतीजे लड़ रहे थे, तो इससे मतलब है कि क्या, ये तो कहते हैं हम किसी पेन को भी खड़ा कर दे वो जीत जाता है, इमरान खान किसी जो है दरख्त को भी खड़ा कर दे वो जीत जाता है। फिर इसमें कैंडिडेट का क्या चक्कर हो चुका है। दूसरी बात यह है कि पहला सवाल महंगाई की वजह से दुनिया में सबसे सस्ता तरीन मुल्क तो पाकिस्तान है बकौल इमरान खान के। तो जो सस्ता तरीन मुल्क है, तो उसमें अब तो ये कह रहे महंगाई है, पहले तो ये कहते हैं दुनिया में सबसे सस्ता तरीन मुल्क ही है। और सबसे अच्छी बात हमारे अपोजिशन के लिए ये है कि इमरान खान ने बल्दियाती इलेक्शन का नोटिस ले लिया, अब वो खुद इस चीज़ को संभालेंगे, और इंशाअल्लाह ताला जिस चीज़ का वो नोटिस लेते हैं उसकी बर्बादी होती है। और इंशाअल्लाह आप देखेंगे PTI की अगले उसमें वोटों के लिहाज से बिल्कुल सीटें जमात जो है, जो सबसे जो है वो मेजॉरिटी पार्टी JUI आई है, लेकिन कम से कम आपने ये तो देख लिया कि वो जो है नए पाकिस्तान को खैबर पख्तूनख्वा के अवाम ने बैठी हुई हुकूमत को 1.5 साल अभी रह रहा है, उसको ट्रायल तो चल गया ना। देखिए 3 तहसीलें 4 तहसीलें वो हार गई है, और इंशाल्लाह चौथी भी आप देखेंगे जिस तरीके से वो बेहतरीन तरीके से हारेगा, वो आपके सामने होगा। दूसरा सवाल उमर खिताब का आपने कहा, देखें पहले भी FIR हुई थी जब इसरार गंडापुर शहीद हुए थे, नामालूम क्यों हुए, और उसके बाद जो है 4 के था। मैं अगर आज कर रहा हूँ, आज कोई उमर खिताब सिर्फ हमारे पॉलिटिकल बरादरी में था, उसका ताल्लुक एक ज़ाती ताल्लुक भी हम लोगों के साथ था। आज उसके बेटे की स्टेटमेंट में बयान दे रहा हूँ, आज उसका बेटा अपनी स्टेटमेंट वापस ले ले, हम बोलेंगे बिल्कुल उसके बेटे से। मैं उसके बेटे अब्दाल की स्टेटमेंट पे ये बयान दे रहा हूँ, अब्दाल आज स्टेटमेंट वापस ले ले। हम कह रहे हैं कि उसकी जुडिशल इंक्वायरी में चाहिए, क्यों नहीं करा था जुडिशल इंक्वायरी, ये फिर किसी पुलिस से करवाएंगे, अपने आप को छुड़वाएंगे। हम कहते हैं जुडिशल इंक्वायरी हो ताकि पता चले कि डी खान में सियासतदानों का कत्लेआम कौन करता है। और मैं आज एक और चीज़ मैं आपके कैमरे के सामने कह रहा हूँ, आप अपने इंतज़ामिया से
اپنے IGP سے کہ آپ جتنے بھی کمنگ کینڈیڈیٹس ہیں جنہوں نے آپ سے سیکیورٹی مانگی تھی اور جنہوں نے آپ سے نہیں مانگی، آپ ان کو سیکیورٹی پرووائڈ کریں. یہ شخص ایسے نہ پھر ہار دے کے دیکھیں. وہ تو آپ ابھی لیٹ ہیں، اس کا سوال کا جواب ہو چکا ہے. میں نے کہا تھا میرا چیلنج ابھی بھی قائم دائم ہے. میں نے کہا تھا کہ میں جب لڑوں گا، اس میں جو نیچے الیکشن لڑ رہے تھے، ولیج کونسل پڑھ رہے تھے، وہاں پر ہمارے 3 4 لوگ لڑ رہے تھے. میرا چیلنج ابھی بھی قائم ہے. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے جب ڈیوالا کا رزلٹ آئے گا، ڈیوالی کونسل کا رزلٹ آئے گا، انشاءاللہ اس کو عبرتناک شکست ہوگی. City 2 میں جس ہمارے دوست کے خلاف اس نے جا کے پرسنلی کمپین کی اور اس کو پرسنلی ان کی کریکٹر اسیسینیشن کی، انہوں نے بڑی اچھی کامیابی کے ساتھ جو ہے وہ سیٹیں جیتی ہیں. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے. اور میں نے پہلے ہی کہا ہے کہ جس دن بھی پولنگ ہوگی، مہنگا پاکستان ریجیکٹ ہوگا. ہم اس انتظار میں ہیں کہ جس دن بکسے رکھے جائیں گے اور مہنگے پاکستان کو. شام کو جب رزلٹ آنا شروع ہوئے اور انہوں نے اپنی ہار دیکھی تو انہوں نے ہمارے جو کینڈیڈیٹ ہیں، تحصیل ناظم کے کینڈیڈیٹ تھے اور ہمارے بھی اس وقت تحصیل ناظم ہے پاڑپور سے، مخدوم الطاف شاہ صاحب کے اوپر، اس کے بیٹے کے اوپر، اس کے خاندان کے باقی افراد کے اوپر FIR کاٹی. اور بھی عام نیویت کی FIR بھی نہیں تھی، 780A کی FIR کاٹی. اس میں باقی دفعات بھی تھے اور 324 کا دفعہ بھی تھا. میں آج اپنی انتظامیہ سے، میں IG پولیس سے پوچھتا ہوں کہ وہاں پر کون سی دہشت گردی ہوئی، کون سے لوگ خدا نخواستہ زخمی ہوئے، کیا کچھ ہوا کہ آپ نے جو ہے ہمارے تحصیل ناظم کے خلاف 780A کا پرچہ کاٹا. 324 میں کون سے لوگ زخمی ہوئے، کن کو فائر لگا، آپ نے 324 کا FIR کاٹی اور کون سی میڈیکل رپورٹ کی بنا پہ آپ نے کاٹی. یہ سیاسی انتقام ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف. ماضی میں بھی کرتے رہے. آج وفاقی وزیر اپنی ہار برداشت نہیں کر سکتا. ایک عوام کی مدد سے، اللہ تعالیٰ کے امداد سے، جس طریقے سے پاڑپور میں پاکستان پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ نے وفاقی وزیر کو عبرتناک شکست دی. مجھے امید ہے کہ کچھ لوگوں نے شاید انعام گنڈا پور یا اس کی فیملی سے رابطہ کیا ہوگا، اس کا پوچھا ہوگا کہ آپ کا کیا ہے. اور جو GIT کے اس سے ذکر کیا جسے اس نے کہا کہ مجھے کلین چٹ مل گئی ہے، اس کا لیٹر بھی میرے پاس موجود ہے، جس کو چاہیے میں دے سکتا ہوں. اکرام گنڈا پور شہید نے وزیر اعلیٰ کو، اس وقت کے وزیر اعلیٰ کو لیٹر لکھا تھا اور اس نے GIT کو ریجیکٹ کیا تھا. ایک ایڈیشنل IG آ کے انکوائری کرے گا اور وہ کہے گا کہ وفاقی وزیر سے ملوث ہے، کیسے اس کی جرات ہو سکتی ہے؟ لہٰذا میں ابھی بھی کہتا ہوں ان دونوں، ایک میں تو 164 کا بیان ہے، جب تک 164 کا بیان واپس اسرار گنڈا پور کی فیملی نہیں لیتی، اس وقت تک جیسے ہم پہ الزام لگاتے ہیں کہ منی لانڈرز ہیں یا چور ہیں، ڈکیت ہیں، اس طرح آپ کے اوپر الزام ہے کہ آپ قاتل ہیں، آپ گنڈے ہیں، آپ بدماش ہیں، آپ یہاں پہ لوگوں پہ قتل کر کے اقتدار پر پہنچنا چاہتے ہیں. آپ نے پہلے بھی اسرار گنڈا پور شہید کو شہید کیا اور ہم ابھی بھی کہتے ہیں کہ آپ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے جسٹس سے ہم کہتے ہیں کہ جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے. جو ابدال کی سٹیٹمنٹ آئی ہے عمر خطاب شیرانی کے بیٹے کی، اس کے پس منظر میں ہم کہتے ہیں. دیکھیں ہمارے کینڈیڈیٹ انڈیپینڈنٹ لڑے تھے. میں نے یہ چیلنج کیا تھا کہ اگر City 2 کا حلقہ میرا بھائی ہارے گا تو وہ استعفیٰ دے گا، ورنہ علی امین صاحب غیرت کریں، اگر وہ ہارتے ہیں وہ بھی وہاں کے وفاقی وزیر ہیں تو پھر وہ استعفیٰ دے دیں. آج بھی ہمارا چیلنج ہے، وہ بالکل اس چیلنج پہ جدھر کہتے ہیں ہم استعفے جمع کرا دیتے ہیں، وہ بھی جمع کرا دے، ہم بھی جمع کراتے ہیں. جو جس دن ہارا رات کو رزلٹ آئے گا، اگلے دن. دیکھیں ڈی خان کی عوام نے تو بتا دیا کہ آپ مجھے بتائیں کہ 5 سیٹوں میں سے 5 نہیں، اب 4 گئے، 4 سیٹوں میں سے ڈی خان ڈویژن میں PTI کون سی سیٹ دی؟ ڈی خان کی عوام نے تو فیصلہ کر دیا. آپ مجھے بتائیں کہ جس شخص کو 4 سال سے اس نے اربوں روپے کے فنڈ دیے پاڑپور میں، آج وہاں پر ہمارے وفاقی اور صوبائی حکومت ہمارے خلاف، وہاں پر وہاں کے مولانا صاحب ان سلکے کے ہیں، مولانا فضل الرحمان ہمارے خلاف، سٹنگ MP ہمارے خلاف، ہمارے کینڈیڈیٹ کی فیملی ان کے خلاف تھی، پیر آف تونسا ہمارے خلاف تھا، اور پھر بھی ہم نے اس کے کینڈیڈیٹ کو 15,000 سے شکست دی. غزالی انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز پشاور، خیبر پختونخوا میڈیکل فیکلٹی، ہائر ایجوکیشن ریگولیٹری اتھارٹی اور خیبر میڈیکل یونیورسٹی سے رجسٹرڈ ادارہ. داخلے جاری ہیں. فزیوتھراپی، ریڈیولوجی، اینستھیزیا، فارمیسی، کارڈیولوجی، پیتھولوجی، سرجیکل، ڈائلسس، ڈینٹل اور ہیلتھ میں میڈیکل ڈپلومہ. 5 سال ڈاکٹر آف فزیکل تھراپی. BS انسٹیٹیوٹ اینڈ ایمرجنسی کیئر، BS میڈیکل لیب ٹیکنالوجی، BS اینستھیزیا، BS کارڈیولوجی، BS ریڈیولوجی.
BS Surgical, BS Dialysis, BS Dental, 2 साला LHV कोर्स, कैटेगरी B मेडिकल स्टोर लाइसेंस पाकिस्तान फार्मेसी काउंसिल से मंजूर शुदा। गजाली इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज पेशावर, खैबर पख्तूनख्वा मेडिकल फैकल्टी, हायर एजुकेशन रेगुलेटरी अथॉरिटी और खैबर मेडिकल यूनिवर्सिटी से रजिस्टर्ड इदारा दाखिले जारी हैं। मजीद मालूमात के लिए न्यू अरबाब कॉलोनी, आबदरा चौक, यूनिवर्सिटी रोड, पेशावर। राब्ता नंबर 0915851972, 0343990467।